अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरजादा। और मैं हूं इकरार आस। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। डोनाल्ड ट्रंप की इक़्तिदार संभालने से कबल हमास को बड़ी धमकी। कहा, मेरी हल्फ बर्दारी से कबल गजा में यरगमालियों को रिहा किया जाए। अगर रिहा ना किया गया तो मशरिक़ वस्ता में तमाम जहन्नुम वासिल होंगे। वाज़ेह रहे, ट्रंप इलेक्शन मुहिम के दौरान जंगों को ख़त्म करने का दावा करते रहे। डोनाल्ड ट्रंप अगले साल 20 जनवरी को अमरीकी सदर का हलफ उठाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, PTI का एहतजाज हिजानी कैफियत पैदा करने के लिए था। शरपसंदों ने जगह जगह आग लगाई और तोड़ फोड़ की। रेंजर्स और पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया। एहतजाज के बायस एक ही रोज़ स्टॉक मार्केट 3000 पॉइंट्स गिर गई। धरना खत्म होने के बाद मार्केट फिर बेहतर हुई और नए रिकॉर्ड कायम किए। वफाकी काबीना इजलास से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि 17 माह बाद महंगाई बढ़ने की शरह कम हो गई, इक़्तिसादी अहदाफ हासिल करेंगे। ख्वाजा आसिफ और टीम की काविश से यूरोप के लिए परवाज़ों का मामला हल हुआ। तकरीबन 70 महीनों बाद पाकिस्तान की जो इन्फ्लेशन है अपनी कम तरीन सतह पे है। 18 में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की दौर में वो 3.5% थी। इस महीने में ये 4.9% पहुंची है। इन्फ्लेशन वाहिद वो टूल है जो कि गरीब आदमी की गुर्बत में मजीद इजाफा करता है या आसूदगी लेके आता है। धरनों ने ये मुल्क में एक हैजानी कैफियत पैदा कर दी थी और मुल्क के अंदर और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में हर तरफ अफरा तफरी का सामान था। तोड़ फोड़ कर रहे थे और पुलिस वाला शहीद हुआ, रेंजर्स के वो शहीद हुए। मुल्क की जो इन्होंने बेइज्जती इन्होंने करवाई अपने इन इंतहाई गलत और गैर कानूनी हथकंडों से। और हमें बिल्कुल फोकस्ड अप्रोच से ग्रोथ की तरफ बढ़ना है। मैं समझता हूँ कि ये एक टीम वर्क है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर ये मजीद कमी आई है और टीम वर्क का नतीजा है जो मैं हमेशा कहता हूँ, तो उसकी समरात इंशाल्लाह आइंदा आने वाले दिनों और महीनों में बड़े मस्बत है। PTI का डी चौक में सैकड़ों कारकुनों की शहादत के दावे से लाताल्लुकी का ऐलान। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हमारी पार्टी पर कोई पाबंदी नहीं, सियासी जिदोजहद जारी रखेंगे। बानी PTI को 12 शोहदा का बताया जो सैकड़ों शहादत तुम क्या कह रहे हैं, हम उनसे लाताल्लुकी का ऐलान करते हैं। बानी PTI की सेहत से मुतालिक खबरें गलत हैं। फाइनल कॉल के बाद उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने मामला ऐवानों में उठाने और पार्टी में इत्तेहाद बरकरार रखने की हिदायत दी। आइंदा के लाए अमल का ऐलान वो खुद करेंगे। आज खान साहब को हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 12 शुहदा के बारे में बताया। खान साहब ने बहुत ज्यादा अफसोस का इजहार इस बात पे किया है। स्ट्राइक, प्रोटेस्ट, धरना जहां भी होता, चाहे किसी भी जगह में इस्लामाबाद में होता, किसी को यह हक नहीं पहुंचता कि उस पे गोली चलाए। जमहूरी पार्टी है, हम गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट नहीं देते। हमने वही फिगर दिया जिसकी डिटेल हमारे पास है। वो 12 शहादतें हुई हैं। हमने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि जो सैकड़ों लोग कह रहे हैं उनको हमने डिसोन किए हैं। तावक्त ये कि हमारे पास उसका सबूत और डिटेल आ जाए कि ये मुखालिफिन है जो तबरका डालने के लिए ऐसी बातें कर रहे हैं। डी चौक में आना कोई मकसद नहीं था कि हर लीडर उसी वक्त, चाहे संजानी हो चाहे डी चौक हो, वो हर लीडर डी चौक ही पहुंचे। किसी भी लीडर को ये नहीं कहा गया था कि इसी प्रोसेशन के साथ उसी वक्त उस टाइम पे आओ। ये वो लोग बातें करते हैं जो तफरका डालते हैं। मैं कह रहा हूँ लोग इसलिए कह रहे हैं संजानी, डी चौक कि वो शहादतों से तवज्जो हटा रहे हैं। जिधर भी होता गोली नहीं चलनी चाहिए थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कोई पाबंदी नहीं लगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन पार्टी है। और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, PTI का सिर्फ लाताल्लुकी का ऐलान काफ़ी नहीं, एक झूठ और बहतान का सैलाब आ गया। गंडापुर समेत PTI क़यादत ने TV पर हज़ारों हलाकतों की बातें की। एक साहब ने 278 का नंबर ऐसे बताया जैसे उन्होंने लाशें गिनी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर अपने पैगाम में ख्वाजा आसिफ ने लिखा कि हम आज भी मुतालिबा करते हैं 12 हलाकतों का भी सबूत लाएं। कोई जनाजा, कोई वरसा, कोई अता पता। गौहर साहब, आपके लोग गजा के शहीदों की मैयतों की तस्वीरें लगाते रहे। ये सारी जालसाजी, झूठ, फ्रॉड आपके पार्टी के कल्चर से मुतालिक बहुत कुछ बयान करता है। डी चौक एहतजाज पर इस्लामाबाद पुलिस ने बानी PTI, बुशरा बीबी और अलीमीन गंडापुर समेत 96 मुलजिमों के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए हैं। GHQ हमला केस में इंसदादे दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने वज़ीर आला KP समेत गैर हाजिर 47 मुलजिमों के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। रावलपिंडी पुलिस ने मज़ीद 6 मुकदमात में बानी PTI की गिरफ्तारी डाल दी है।
پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے مرکزی قیادت کے خلاف وائٹ پیپر بانی پی ٹی آئی کو بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق کور کمیٹی ممبران نے مرکزی قائدین کو 26 نومبر کی کشیدگی کا ذمہ دار قرار دیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے بیرسٹر گوہر اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ سمیت مرکزی قیادت پر الزامات عائد کیے۔ پارٹی قائدین کا موقف ہے کہ ہمارے نام ایف آئی آرز میں ہیں، لیکن بیرسٹر گوہر ہر بار بچ نکلتے ہیں۔ خبر شامل کریں گے کھیل کے میدان سے تو پاکستان اور زمبابوے کے درمیان دوسرا ٹی20 میچ آج بلوایو میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان نے وننگ کمبینیشن کو برقرار رکھا ہے۔ گرین شرٹ کو 3 میچز کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ دوسرے ٹی20 کے لیے پاکستان کی فائنل 11 کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق سلمان علی آغا کپتان ہوں گے۔ دیگر کھلاڑیوں میں سائم ایوب، عمیر بن یوسف، عثمان خان، طیب طاہر، عرفان خان، جہانداد خان، عباس افریدی، حارث رؤف، ابرار احمد اور سفیان مقیم شامل ہیں۔ پاکستانی وقت کے مطابق میچ شام 4:30 بجے شروع ہوگا۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے وزیراعظم شہباز شریف آج 2 روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ ہوں گے۔ شہباز شریف سعودی عرب میں ون پلان سمٹ فار واٹر میں شرکت کریں گے۔ سربراہی اجلاس کے موقع پر گول میز اجلاس میں وزیر اعظم کلیدی خطاب بھی کریں گے، جس میں تازہ پانی کے وسائل اور آبی وسائل والی زمین کی بحالی اور تحفظ اور اس سے استفادہ کرنے پر خاص طور پر غور ہوگا۔ اور سربراہی کانفرنس کے موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف کا 2 طرفہ ملاقاتوں کا بھی امکان ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت پارٹی کی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ سیاسی چیلنجز، پانی کے تنازع، وعدوں پر عمل درآمد نہ ہونے اور وفاقی سطح پر پالیسی پر بات کی گئی۔ بلاول بھٹو نے وفاق اور دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ اتفاق رائے کے لیے رابطے کی ہدایات جاری کر دی ہیں اور کمیٹی کی سفارشات رواں ماہ کے آخر میں پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے زرداری ہاؤس اسلام آباد میں سینیٹر فیصل وافدہ نے ملاقات کی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال، نفرت اور تقسیم کی سیاست سے پیدا ہونے والے بحران پر بات کی گئی۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جج شوکت عزیز صدیقی چیئرمین نیشنل انڈسٹریل ریلیشن کمیشن تعینات کر دیے گئے ہیں۔ شوکت صدیقی 3 سال کے لیے چیئرمین NIRC تعینات کیے گئے۔ شوکت عزیز صدیقی کو اکتوبر 2018 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے عہدے سے برطرف کیا گیا تھا۔ اور سپریم کورٹ نے مارچ 2024 میں شوکت عزیز صدیقی کی برطرفی کو کالعدم قرار دیا تھا۔ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی نے 14 دسمبر کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر دیا ہے۔ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ میں نئے ججز کی تقرری پر غور کیا جائے گا۔ 6 دسمبر کو پشاور اور سندھ ہائی کورٹس میں ججز تقرری سے متعلق اجلاس کیجول ہے اور جسٹس شاہد بلال کی آئینی بینچ میں شمولیت پر غور کے لیے بھی اجلاس 6 دسمبر کو طلب کیا گیا ہے۔ پاکستان میں پولیو وائرس کے 3 مزید کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ رواں سال ملک میں پولیو کیسز کی تعداد 59 ہو گئی۔ نیشنل EOC کے مطابق پولیو کے نئے کیسز ڈی آئی خان، کراچی اور کشمور سے رپورٹ ہوئے۔ ڈی آئی خان سے اب تک 8 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ کراچی کے ضلع کیماڑی سے رواں سال اب تک 3 پولیو کیسز رپورٹ ہوئے۔ کشمور میں رواں سال پولیو کا یہ پہلا کیس سامنے آیا ہے۔ رواں سال بلوچستان سے 26 اور خیبر پختونخوا سے 16، سندھ سے 15 اور پنجاب اور اسلام آباد سے ایک کیس رپورٹ ہوا۔